वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 21 जुलाई 2025 बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज आपका ज़्यादातर वक्त घर की देखभाल और मरम्मत के कामों में गुजरेगा। आप समाजी प्रोग्रामों और हम ख्याल लोगों के साथ अच्छा वक्त गुजारेंगे। इससे आपकी हिम्मत और इत्मीनान में भी इजाफ़ा होगा। किसी करीबी रिश्तेदार के साथ अच्छा तालमेल ना होने की वजह से आपको घर के बुज़ुर्गों की नाराज़गी का सामना करना पड़ सकता है। इनके मशवरे पर अमल करें और इनका एहतराम करें। तुलबा को अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। काम के लिए वक्त ज़्यादा अच्छा नहीं है, इसलिए अगर आप अपने कारोबार में कोई नया काम शुरू करने का सोच रहे हैं तो पहले इसके बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करें। दफ्तरी काम कम होने की वजह से काम करने वाले लोगों को आराम और खुशी मिलेगी। घर का माहौल अच्छा रहेगा। आज आपको अपने शरीके हयात और ख़ानदान के अफराद का भरपूर ताउन हासिल होगा। आज अपनी खुराक को दुरुस्त रखें। खाने की गलत आदत की वजह से पेट से मुतल्लिक मसाइल हो सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके प्यार के रिश्ते में इस्तेहकाम लाएगा। अपने साथी के साथ मुस्तकबिल के मंसूबों का इश्तराक आप दोनों के दरमियान एक नया जोश और समझ पैदा करेगा। याद रखें, मोहब्बत सिर्फ़ अल्फाज में नहीं होती बल्कि आपके अमल और लगन में भी होती है। आज इस बात का ख़ास ख्याल रखें और अपने रिश्ते को मज़बूत बनाएं। टॉरस बुर्जे सौर। आज किसी को फंसी हुई या दी गई रकम को वापस हासिल करने का ये वक्त अच्छा है। घर के बड़ों के बताए हुए मशवरों और रास्ते पर चलें। ये यकीनन आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा। किसी अजीज़ से अचानक मुलाकात आपको खुश कर देगी। घर के किसी बुज़ुर्ग की सेहत के बारे में फ़िक्र रहेगी। आपको डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है। इसके साथ ही कोई बुरी खबर सुनकर आपको दुख होगा। इस वक्त हौसला रखें वरना आपके काम करने की सलाहियत मुतासिर हो सकती है। काम के मामलात में अपने फ़ैसलों को तरजीह दें। मुलाजमीन के काम पर भी तवज्जो दें। काम करने वाले लोग भी दफ्तर में चल रही बातों से परेशान होंगे और आला ओहदेदारों का दबाव भी रहेगा। घर में बाहमी तालमेल अच्छा रहेगा। आज बदलते मौसम का अच्छे तरीके से लुत्फ़ उठाएं। अपने मामूलात और खाने की आदत को दुरुस्त रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके लिए अपने प्यार के रिश्तों में इस्तेहकाम और सलामती लाने का अहम वक्त है। आप अपने ताल्लुकात में अज़म के गहरे एहसास का तजर्बा करेंगे। अपने महबूब या शरीके हयात के साथ अपनी बातचीत में ईमानदार और साफ़ रहें। इसके अलावा अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए एक अमली तरीका इख्तियार करें। छोटी इमदादी सरगर्मियाँ आपके जज्बात को गहरा कर सकती हैं। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज आप ख़ुद को कई तरह के कामों में मसरूफ़ रखेंगे और आपको अपनी मेहनत और काबिलियत के मुताबिक नताइज मिलेंगे। आपको किसी समाजी या मजहबी प्रोग्राम की ज़िम्मेदारी भी मिल सकती है जिसकी वजह से आपकी इज़्ज़त और मुकाम बरकरार रहेगा। बाज़ औक़ात आपका परेशान और जज्बाती होना आपके लिए मसाइल पैदा करता है। अपनी अहम चीज़ें और दस्तावेज़ात वग़ैरह महफूज रखें। किसी किस्म की चोरी या नुकसान का इम्कान है। इस वक्त कारोबार में कुछ मुश्किलात हो सकती हैं। सब कुछ ठीक रखने के लिए आपको बहुत मेहनत करना होगी। सब्र करें। मुलाजमीन की सरगर्मियों पर नज़र रखें। दफ्तर में माहौल पुरअमन रहेगा। ख़ानदान के अफराद में बाहमी मोहब्बत और हम आहंगी रहेगी जिसकी वजह से घर के तमाम काम आसानी से चलेंगे। आज पेट में गैस और ख़राब पेट जैसे मसाइल आपको परेशान करेंगे। यह आपकी अपनी गफलत की वजह से होगा। कुदरती इलाज बेहतर रहेगा। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने साथी के साथ बातचीत पर ख़ुसूसी तवज्जो दें। आपको वाज़ेह और अमली गुफ्तगू करने की तरग़ीब मिलेगी। एक मौका ऐसा आएगा जब आप अपने जज्बात का सही इजहार कर सकेंगे। यह आपके ताल्लुकात को नए पहलुओं को दरियाफ़्त करने का वक्त है। बातचीत के ज़रिए एक दूसरे को समझने की कोशिश करें।
कैंसर, बुर्ज सरतान। आज रकम या सरमायाकारी से मुतल्लिक कोई भी फ़ैसला इस वक्त दुरुस्त रहेगा। अच्छी खबर मिलने से जिसका तवील अरसे से इंतज़ार था, ज़हन को सुकून मिलेगा। बुज़ुर्गों का एहसान और रहनुमाई हासिल करें, आप तरक्की करेंगे। फ़जूल कामों में अपना वक्त ज़ाया ना करें, यह वक्त सिर्फ़ अपने ज़ाती काम को मुकम्मल करने के लिए अच्छा है। अपने मुखालफिन के काम को नज़रअंदाज ना करें, इनकी वजह से आपके करीबी लोगों के साथ आपके ताल्लुकात भी ख़राब हो सकते हैं। अपने कारोबारी मंसूबों और काम के तरीक़ों को खुफिया रखें। आपको कंप्यूटर और मीडिया से मुतल्लिक कारोबार में नए मौक़े मिलेंगे। मुलाज़मत में हालात अच्छे हैं, तमाम मुलाज़मीन एक दूसरे के साथ ताउन करेंगे। इज़दवाजी ताल्लुकात में बेहतर तालमेल बरकरार रखें। अपने प्यार करने वाले साथी का एहतराम करना भी ज़रूरी है। अगर आपको ज़ियाबतीस और ब्लड प्रेशर का मसला है तो बिल्कुल भी लापरवाह ना हो, अपना मामूल का चेकअप करवाएं और मुनासिब इलाज करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके रिश्ते में बातचीत और ज़्यादा अहम हो जाएगी। आपके लिए ये ज़रूरी है कि आप अपने साथी से वाज़े और अमली अंदाज में बात करें। जज्बाती मदद की ज़रूरत हो सकती है, इसलिए यकीनी बनाएं कि आप एक दूसरे को हकीकी तरीके से सपोर्ट करते हैं। आज की गुफ्तगू में अक्लमंदी और सच्चाई अहम होगी। लियो, बुर्ज असद। आज आपको इस मसले का हल मिल जाएगा जो कुछ अरसे से चल रहा है। ख़ानदान के किसी फ़र्द की शादी की अच्छी तजवीज़ की वजह से खुशगवार माहौल रहेगा। ज़मीन वगैरह में पैसा लगाने का भी मंसूबा बनेगा। छोटी सी बात भी बड़े झगड़े की वजह बन सकती है। अगर आपको कोई मसला दरपेश है तो किसी करीबी दोस्त से ज़रूर मशवरा करें, आपको कोई हल ज़रूर मिल जाएगा। अपनी फ़ितरत में कुछ तब्दीली लाना ज़रूरी है। ज़िद और गुस्से की वजह से भी हालात ख़राब हो सकते हैं। कारोबारी काम मुलाज़मीन और साथियों की मदद से आसानी से चलता रहेगा, लेकिन अभी कारोबार में ज़्यादा मुनाफे की उम्मीद ना रखें। इस वक्त कारोबार के फ़रोग़ पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। घर और ख़ानदान को अहमियत देने से माहौल खुशगवार रहेगा। आपको मोहब्बत के मामलात में भी वक्त गुजारने के मौक़े मिलेंगे। ज़्यादा आलूदगी और हजूम वाली जगहों पर जाने से गुरेज़ करें। मौजूदा मौसम की वजह से एलर्जी जैसे मसाइल हो सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत के रिश्तों में नई तहरीक और तवानाई का तजर्बा करेंगे। आपके जज्बात पर गहरा असर पड़ेगा। आज आप मोहब्बत भरे और अमली इशारों से अपने महबूब को खुश कर सकते हैं। ये दिन आपके लिए रोमानवी इशारे दिखाने का बेहतरीन वक्त है, जैसे इनके पसंदीदा खाने का बंदोबस्त करना या इन्हें कोई ख़ास तोहफ़ा ख़रीद कर देना। आपके ताल्लुकात में मवासलात का एक अहम मुकाम है। विर्गो, बुर्ज सुमला। आज आप कई दिनों के मसरूफ़ शेड्यूल की वजह से थकावट महसूस कर रहे थे, इसीलिए आज का दिन सुकून और आराम से गुजारने की कोशिश करेंगे। किसी मजहबी शख्स से मुलाकात आपकी शख्सियत में अच्छी तब्दीली लाएगी। घरेलू कामों पर ज़्यादा अखराजात होंगे और इन्हें कम करना मुश्किल होगा। आज आप ख़ानदान के किसी फ़र्द की शादीशुदा ज़िंदगी में आने वाली परेशानियों से परेशान हो सकते हैं। पुरअमन तरीके से हल तलाश करने की कोशिश करें। कारोबार में किसी को कर्ज़ देने से पहले फ़ैसला कर लें कि आपको वापस मिलेगा या नहीं। कोई नया तरीका आज़माना फ़ायदेमंद रहेगा, लेकिन अब की गई मेहनत का फल आने वाले वक्त में आपको ज़रूर मिलेगा। अपने मुखालफिन की हरकतों से मोहतात रहें। नौजवानों की दोस्ती मोहब्बत के रिश्ते में बदल सकती है, लेकिन अपने ख़ानदान में किसी बाहरी शख्स को दखल अंदाज़ी ना करने दें। काम के साथ जिस्म और दिमाग को आराम देना भी ज़रूरी है। अपने पसंदीदा सरगर्मियों में भी कुछ वक्त गुजारें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी ज़िंदगी में मोहब्बत के मामलात में अमलियत की अहमियत महसूस की जाएगी। आपको अपने साथी से अपने जज्बात का इजहार करने के लिए कुछ ठोस और मुनज़्ज़म तरीके अपनाने की ज़रूरत है। छोटी छोटी चीज़ों पर तवज्जो दें, जैसे इनका पसंदीदा खाना पकाना या इनके लिए एक खूबसूरत नोट लिखना। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। नए मंसूबे और नए काम शुरू करने के लिए ये अच्छा वक्त है।
آپ کام کے حوالے سے پرجوش رہیں گے اور آپ کو کامیابی بھی ملے گی۔ کچھ اچھی چیزیں بھی ہو سکتی ہیں جن کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ طلباء کو ان کی محنت کے مطابق نتائج ملیں گے۔ آپ کے کچھ اہم کام ذاتی وجوہات کی وجہ سے رک سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بڑھتے ہوئے اخراجات بھی آپ کو پریشان کریں گے۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ گھومنے پھرنے اور دوستوں کے ساتھ تفریح کرنے میں اپنا وقت ضائع نہ کریں۔ کاروباری کام آسانی سے چلے گا۔ ملازمین کے ساتھ کسی بھی پرانے جھگڑے کو ختم کرنے سے راحت ملے گی اور کام پھر سے اپنی رفتار پکڑے گا۔ ملازمت میں آپ کو کوئی خاص ذمہ داری مل سکتی ہے۔ میاں بیوی کو ایک دوسرے کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا ہوں گے۔ آج اچانک صحت سے متعلق کوئی پریشانی بڑھ سکتی ہے۔ اپنی صحت کے بارے میں بالکل بھی لاپرواہ نہ ہوں اور اپنی قوت مدافعت کو مضبوط رکھنے کی کوشش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراس کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی دلچسپ شخص سے مل سکتے ہیں، تاہم محتاط رہنا ضروری ہے۔ فوری طور پر کچھ نہ کریں۔ اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے پہلے آہستہ آہستہ چلیں۔ اس وقت سے فائدہ اٹھائیں۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے جذبات کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج سیاروں کی پوزیشن آپ کی خواہشات کے مطابق ہوگی۔ اپنی محنت سے آپ حالات کو کافی حد تک اپنے فائدے میں بدلنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ کو اپنی محنت کا صحیح نتیجہ بھی ملے گا۔ مذہبی سرگرمیوں میں آپ کی دلچسپی برقرار رہے گی۔ بعض اوقات کسی خاص چیز کے بارے میں گہرائی سے جاننے کی خواہش آپ کو دوسرے کاموں سے ہٹا سکتی ہے۔ گھر کے بزرگوں کی عزت اور صحت کا خاص خیال رکھیں تاکہ وہ تنہائی کا احساس نہ کریں۔ کاروبار سے متعلق کوئی نیا کام شروع کرنے کے لیے سیاروں کی پوزیشن ٹھیک نہیں ہے۔ جو کام جاری ہے اس پر توجہ دیں۔ اگر کاروبار سے متعلق کوئی حکومتی تحقیقات چل رہی ہیں تو اس کا فیصلہ آپ کے حق میں آ سکتا ہے۔ اپنی اہم دستاویزات کو محفوظ رکھیں۔ خاندان میں آپ کو پورا تعاون اور عزت ملے گی۔ یہ خوشی آپ کو اپنے کام پر زیادہ توجہ دینے اور طاقت دینے میں مدد دے گی۔ آج صحت ٹھیک رہے گی لیکن خواتین کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے تعلقات میں گہرائی اور شدت آئے گی۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات چیت کرنا بہت ضروری ہے۔ آج کا دن آپ کے لیے زبردست جذباتی تجربات کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ نئی شروعات کا یہ وقت بہت پرجوش ہو سکتا ہے۔ یہ چھوٹے اشارے آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط بنائیں گے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ جس کام کے لیے آپ کچھ عرصے سے محنت کر رہے ہیں اب اس کے اچھے نتائج ملنے والے ہیں۔ بچوں سے متعلق مسائل بھی حل ہوں گے۔ کسی بھی اہم فیصلے میں بزرگوں کا مشورہ آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگا۔ زمین سے متعلق کوئی بھی کاغذی کارروائی کرنے سے پہلے اچھی طرح جانچ لیں۔ چھوٹی سی غلطی بھی بڑے جھگڑے کا باعث بن سکتی ہے۔ اگر آپ کہیں جا رہے ہیں تو اپنے سامان کا خیال رکھیں۔ یہ بہت محنت کرنے کا وقت ہے۔ آنے والے وقت میں آپ کو یقیناً اچھے نتائج ملیں گے۔ قرض کی رقم سے متعلق کوئی بھی معاملہ پیچیدہ ہو سکتا ہے، اس لیے کسی ماہر سے مشورہ لینا ضروری ہے۔ آپ کو کسی ضروری کام سے باہر جانا بھی پڑ سکتا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان اچھے اور معاون تعلقات ہوں گے۔ خاندان کے ساتھ طویل سفر پر جانا سب کو خوش رکھے گا۔ زیادہ آلودگی اور بھیڑ والی جگہوں پر جانے سے گریز کریں، الرجی کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص سے مل سکتے ہیں جو آج زندگی بخشنے والا اور پرجوش ہے، تاہم کسی بھی نئے رشتے میں قدم رکھنے سے پہلے کچھ وقت نکال لیں، جلدی نہ کریں۔ یہ وقت آپ کو اپنے اندرونی احساسات کو سمجھنے اور ان کا بخوبی اظہار کرنے کا موقع فراہم کرے گا۔ اپنے دل کی بات سنیں اور نئے تجربات کے لیے کھلے رہیں۔ کیپریکارن، برج جدی۔
آج سیاروں کی پوزیشن اچھی ہے، اپنے منصوبوں کو مکمل کرنے کا آج صحیح وقت ہے۔ آپ کو اپنی کوششوں کے اچھے نتائج ملیں گے۔ کسی ضرورت مند کی مدد کرنے سے آپ کو ذہنی سکون اور خوشی ملے گی۔ کوئی مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ دوسروں کے معاملات میں زیادہ مداخلت کرنے سے گریز کریں، یہ بچوں کے لیے بھی پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنی اس طاقت کا صحیح استعمال کریں۔ اپنے ذاتی کام میں کسی اور سے مدد نہ لیں۔ آپ کو کاروباری کام پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ تھوڑی سی لاپرواہی بھی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ کچھ نئے معاہدے ہوں گے اور آپ کی عزت اور شہرت میں بھی اضافہ ہوگا۔ خیال رہے کہ کام کی جگہ پر لاپرواہی بڑے نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ آج کام کی وجہ سے آپ اپنے گھر والوں کو وقت نہیں دے پائیں گے، لیکن گھر کے لوگ آپ کے مسائل کو سمجھیں گے اور آپ کا بھرپور ساتھ دیں گے۔ کھانسی، نزلہ اور گلے کی خراش جیسے مسائل کو ہلکا نہ لیں، فوری طور پر اپنا علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے پیار کے رشتے میں سنجیدگی کا تجربہ کریں گے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے بارے میں اہم بات چیت کرنے کا آج صحیح وقت ہے۔ آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے جذبات گہرے ہوتے جا رہے ہیں اور آپ ایک دوسرے کے ساتھ زیادہ وقت گزارنا چاہیں گے۔ اپنے اندرونی احساسات کو سمجھیں اور انہیں اپنے پیارے کے ساتھ شیئر کریں۔ یہ محبت کو نئی بلندیوں تک لے جانے کے دروازے کھول دے گا۔ ایکویریس، برج دل۔ آج کا دن بہت پرسکون رہے گا۔ آپ کو فیملی کے ساتھ تفریح اور آن لائن شاپنگ جیسی چیزوں میں خوشی ملے گی۔ آپ کے اچھے الفاظ اور لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ آپ کو پیسے اور کاروباری معاملات میں بھی کامیابی دلائے گا۔ آج کام کا بوجھ زیادہ رہے گا۔ بعض اوقات بہت زیادہ اعتماد آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کے سماجی اور خاندانی تعلقات بھی خراب ہو سکتے ہیں۔ اخراجات پر بھی توجہ دیں۔ اگر آپ اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے کچھ منصوبے بنا رہے ہیں تو ان پر کام کرنے کا یہ وقت اچھا ہے۔ کسی با اثر شخص کے مشورے اور مدد سے آپ کو کوئی نئی کامیابی مل سکتی ہے۔ سرکاری ملازمت کرنے والوں پر کام کا زیادہ دباؤ ہوگا اور افسران کا دباؤ بھی ہوگا۔ میاں بیوی کے درمیان محبت برقرار رہے گی۔ رشتوں میں کچھ غلط فہمی ہو سکتی ہے۔ ایک دوسرے پر اعتماد کرنا ضروری ہے۔ آج صحت تو ٹھیک رہے گی۔ بدلتے موسم کی وجہ سے الرجی جیسا کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو منفرد یا غیر معمولی شخصیت کا حامل ہو۔ یہ ایک نیا رشتہ شروع کرنے کا بہترین موقع ہے۔ آج اپنے دل کی بات سنیں اور جو چاہیں کھل کر بیان کریں۔ آپ کی انفرادیت اور آزادی ایسے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرے گی جو آپ کی سوچ سے میل کھاتے ہیں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج قسمت سے زیادہ اپنے کام پر بھروسہ کرنا خود بخود آپ کے لیے اچھے حالات پیدا کر دے گا۔ آج آپ کے تعلقات میں جاری دراڑ کو بھی بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے گا۔ گھر میں کوئی مذہبی پروگرام بھی ہو سکتا ہے۔ پائسینز کو اس وقت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ کسی مخالف کی وجہ سے تناؤ کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، جس سے آپ کے کام کرنے کی صلاحیت بھی متاثر ہوگی۔ فضول کاموں میں وقت ضائع کرنے کی بجائے اپنے ذاتی کام پر توجہ دیں۔ اس وقت آپ کے کاروبار میں کوئی ایسی چیز سامنے آ سکتی ہے جسے آپ چھپانا چاہتے تھے۔ کسی بھی ملازم یا عملے سے ایک خاص فاصلہ برقرار رکھنا ہوگا۔ جو لوگ ملازم ہیں انہیں بھی دفتر سے متعلق کسی اہم کام کے لیے جانا پڑ سکتا ہے۔ آج ازدواجی تعلقات میں مٹھاس برقرار رہے گی۔ پرانی دوستی محبت میں بدل سکتی ہے۔ بدلتا ہوا موسم آپ کی صحت کو متاثر کر سکتا ہے، اسی لیے اپنے معمولات اور خوراک کو درست رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے لحاظ سے بہت خاص ہونے والا ہے۔ یہ آپ کے تعلقات میں جذباتی اطمینان لائے گا۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ گہرائی سے جڑیں، اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کریں۔ یہ آپ کے دل کی بات کرنے کا وقت ہے جو آپ کے تعلقات میں نئی چمک لا سکتا ہے۔ اس دن کو صحیح طریقے سے استعمال کر کے آپ اپنی محبت کی زندگی میں نیا جوش و خروش لا سکتے ہیں۔